आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। शेख तौफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले खास खबरों की सुर्खियां। वज़ीर-ए-आज़म को नामीबिया का आला तरीन शहरी अवार्ड तफवीज़। 5 ममालिक के दौरों के बाद वज़ीर-ए-आज़म वतन रवाना। छत्रपति संभाजी नगर में नाबालिग लड़कियों पर मजालिम के मामले में जिला चाइल्ड डेवलपमेंट अफसरान की फौरी मुअत्तली। मुताल्लिका इदारे की मंजूरी मनसूख करने के वज़ीर आला के अहकामात। रियासत में टुकड़ाबंदी कानून नर्म, 15 दिनों में तरीक़ेकार जाहिर करने का वज़ीर महसूल का ऐलान। किसानों के फसल कर्ज के लिए छत्रपति संभाजीनगर इंतजामिया की दरख्वास्त दे कर्ज हासिल करे मुहिम। और भारत इंग्लैंड तीसरा टेस्ट क्रिकेट मुकाबला आज से लॉर्ड्स में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी घाना, त्रिनिदाद व टोबैगो, अर्जेंटीना, ब्राज़ील और नामीबिया इन 5 ममालिक के कामयाब दौरों के बाद वतन लौट रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म को कल नामीबिया के आला तरीन शहरी एजाज़ ऑर्डर ऑफ द मोस्ट एंशियंट वेल्विथविया मिराबिलिस से नवाजा गया। ये 27वां एजाज़ है जो उन्हें बैरून मुल्क मिला है और उनके मौजूदा दौरे के दौरान ये चौथा अवार्ड है। उन्होंने इस अवार्ड के लिए नामीबिया की हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया और अपने एहसास का इजहार किया कि ये अवार्ड भारत और नामीबिया के दरमियान पायदार दोस्ती की अलामत है। हमारे नामानिगार ने इस दौरे के बारे में मजीद तफसीलात दी, जो कुछ इस तरह है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नामीबिया यात्रा उनके 5 देशों के दौरे का अंतिम चरण थी, जो भारत और नामीबिया के द्विपक्षीय संबंधों के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर साबित हुए। लगभग 30 वर्षों के बाद भारतीय प्रधानमंत्री की नामीबिया की यह पहली यात्रा थी। दोनों देशों के बीच स्वास्थ्य सेवाएं, यूपीआई जैसी डिजिटल भुगतान प्रणाली और कौशल विकास जैसे क्षेत्रों में नई साझेदारी इस यात्रा की प्रमुख सफलता रही। नामीबिया के विकास में साझेदारी के साथ साथ अफ्रीका के साथ अपने रिश्तों को मजबूत बनाने में भी इस यात्रा का योगदान रहा। विंडहोक पहुंचने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गार्ड ऑफ ऑनर के साथ भव्य स्वागत किया गया। भारतीय समुदाय द्वारा भी प्रधानमंत्री का उत्साहपूर्वक स्वागत किया गया। प्रधानमंत्री ने विदेश में रहते हुए अपनी संस्कृति को जीवित रखने के लिए प्रवासी भारतीयों की सराहना भी की थी। प्रधानमंत्री ने अपने प्रवास के दौरान नामीबिया के राष्ट्रपिता सैम नुजुमा को नेशनल हीरोज एक्र पर जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की थी। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नामीबिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से भी सम्मानित किया गया। आकाशवाणी समाचार के लिए विंडहोक से मैं अपर्णा खूंट। छत्रपति संभाजीनगर के विद्यादीप चिल्ड्रन होम में नाबालिग लड़कियों पर मजालिम के मामले में जिला चाइल्ड डेवलपमेंट ऑफिसर को फौरी मुअत्तल कर दिया गया है और वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने मुताल्लिका इदारे की मंजूरी मनसूख करने की हिदायत दी है। रुकन असेंबली चित्रा वाघ ने कल कानून साज कौंसिल में वक्फे सिफर के दौरान ये मसला उठाया था। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अंबादास दानवे ने इस सिलसिले में बात करते हुए इल्ज़ाम लगाया कि इस चिल्ड्रन होम में नाबालिग लड़कियों को मारा पीटा जाता है और गैर इंसानी तशद्दुद किया जाता है और उन पर मजहब तब्दील करने के लिए दबाव डाला जाता है। वज़ीर आला ने कहा कि इस मामले की तहकीकात के लिए 3 सीनियर खवातीन पुलिस इंस्पेक्टर्स पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दी गई है और ये कमेटी आज अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। नायब वज़ीर आला व वज़ीर ख़जाना अजीत पवार ने कहा कि रियासत की माली हालत मजबूत है और उनकी तवज्जो आमदनी के नए ज़राए पैदा करने पर है। वो कल कानून साज असेंबली के ज़िमनी मुतालबात पर बहस का जवाब दे रहे थे। पवार ने कहा कि चूँकि ज़िमनी मुतालबात की रकम तरक्याती स्कीमों पर खर्च की जा रही है, इससे रियासत के वसाइल में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि रियासती इंतज़ामिया माली नज़्म व ज़ब्त पर सख्ती से अमल पैरा है और खजाने पर पड़ने वाला माली बोझ भी काबू में है। अंबादास दानवे ने कल ऐवान में ये मसला उठाया कि जब किसानों के खेतों में बुआई नहीं हुई है तो ज़रई पैदावार मार्केट कमेटी के एहलकार या मुलाजिमीन फसलों का इंदराज दिखाकर बदउनवानी के मुर्तकिब हो रहे हैं। दानवे ने उन एहलकारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजीनगर से नशर की जा रही हैं। वज़ीर महसूल चंद्रशेखर बावनकुले ने कल असेंबली में ऐलान किया कि रियासत के टुकड़ाबंदी कानून में नरमी की जाएगी और मुस्तकबिल में इस कानून को मनसूख करने के लिए मुनासिब तरीक़ेकार तय किया जाएगा।
انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں 4 رکنی کمیٹی قائم کر کے 15 دنوں میں طریقہ کار ظاہر کیا جائے گا۔ یہ کمیٹی ہر ایک علاقے کا مطالعہ کر کے سفارش پیش کرے گی۔ رواں برس میں چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع میں 1,54,770 کسانوں کو 1,596 کروڑ 63 لاکھ روپیوں کے فصل قرض فراہم کرنے کا عہد ہے۔ ان میں سے 93,102 کسانوں کو 730 کروڑ روپے قرض تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ کسانوں کو بروقت فصل قرض فراہم ہو، اس کے لیے چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع انتظامیہ نے درخواست دو قرض لو مہم شروع کی ہے۔ اس کے ضمن میں کل چیتے گاؤں میں ہوئے قرض کیمپ میں ضلع کلکٹر دلیپ سوامی موجود تھے۔ انہوں نے کسانوں سے اپیل کی ہے کہ پرانے فصل قرض کو اپ ڈیٹ کر لیں۔ گرو پورنیما کا تہوار آج منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر ہر جگہ گرو پوجا سمیت مختلف پروگراموں کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ گرو پورنیما کا تہوار کل شرڈی میں شروع ہوا۔ پیٹن کے سنت بھانو داس مہاراج کی برسی تقاریب کل پنڈھرپور میں منائی گئیں۔ کہا جاتا ہے کہ سنت ایک ناتھ مہاراج کے پردادا بھانو داس مہاراج نے پنڈھرپور کے پانڈورنگ کی مورتی کو ہمپی سے واپس لا کر اسے پنڈھرپور میں نصب کیا تھا۔ پیٹن کے ناتھ مندر میں بھی کل برسی کی تقریب منعقد ہوئی۔ لاتور شہر کے مرکزی علاقے اور چھترپتی شیواجی مہاراج چوک پر پارکنگ کی سہولیات کے ساتھ ایک بس اسٹینڈ کے قیام کا مطالبہ رکن اسمبلی امیت دیشمکھ نے کیا ہے۔ انہوں نے کل وزیر ٹرانسپورٹ پرتاپ سرنائک سے ملاقات کر کے یہ مطالبہ کیا۔ متعلقہ خبر میں بتایا گیا ہے کہ سرنائک نے تمام مطالبات منظور کر لیے ہیں اور متعلقہ محکمہ جات کو ہدایات جاری کی ہیں۔ بیڑ ضلع کے پرلی میں کل ضلع کلکٹر وویک جانسن کی موجودگی میں چھترپتی شیواجی مہاراجسو سمادھان کیمپ منعقد ہوا۔ ضلع کلکٹر نے کہا کہ ہر پیر اور جمعرات کو دوپہر 12 بجے سے 2 بجے کے دوران منعقد ہونے والے اس جنتا دربار میں شہری اپنی شکایات راست انتظامیہ کے سامنے پیش کریں، انہیں فوری طور پر حل کیا جائے گا۔ اس کیمپ میں کسان، طلبہ اور عام شہری بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ اینڈرسن ٹینڈولکر کرکٹ ٹیسٹ سیریز کے تحت بھارت اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا ٹیسٹ کرکٹ میچ آج سے لندن کے لارڈز میں کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں 5 میچوں کی سیریز میں 1-1 مقابلہ جیت کر برابری پر ہیں۔ بھارتی ٹیم انتظامیہ نے وضاحت کی ہے کہ تیز گیند باز جسپریت بمراہ اس میچ میں دستیاب رہیں گے۔ دھاراشو ضلع کے 75,677 کسانوں میں خریف ہنگام 2024 کی کٹائی کے بعد فصلوں کے نقصانات کے عوض 55 کروڑ روپے تقسیم کیے جائیں گے۔ رکن اسمبلی رانا جگجیت سنگھ پاٹل نے یہ اطلاع دی ہے کہ اس کے لیے درکار فنڈز کو منظوری دے دی گئی ہے۔ مزدور قوانین کے خلاف کل بھارتیہ ٹریڈ یونینوں کی جانب سے چھترپتی سمبھاجی نگر میں بند کا اعلان کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اسی طرح بیڑ میں بھی کامگاروں سے متعلق قانون کی مذمت میں کل CITU کی طرف سے ضلع کلکٹر دفتر پر ایک احتجاجی مورچہ نکالا گیا۔ وسطی مہاراشٹر میں آج کئی مقامات پر بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ شمالی وسطی مہاراشٹر اور مراٹھواڑہ کے کچھ مقامات پر بجلی کی چمک کے ساتھ ہلکی تا درمیانی بارش کا امکان ہے اور تقریباً 30 تا 40 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چلنے کی پیش گوئی محکمہ موسمیات کی جانب سے کی گئی ہے۔ دریاسنا پیٹن کے جائکواڑی آبی پشتے میں پانی کی سطح 68.28% تک پہنچ گئی ہے، جبکہ ڈیم میں پانی 45,580 مکعب فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس نے قانون ساز کونسل کو بتایا کہ اسمارٹ میٹر لگانے کے لیے ریاست میں کوئی مجبوری نہیں ہے، لیکن اسمارٹ میٹر لگانے کی وجہ سے صارفین کے بجلی کے بلوں میں کمی آئی ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم کو نامیبیا کا اعلیٰ ترین شہری ایوارڈ تفویض، 5 ممالک کے دورے کے بعد وزیر اعظم وطن روانہ۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں نابالغ لڑکیوں پر مظالم کے معاملے میں ضلع چائلڈ ڈیولپمنٹ افسران کی فوری معطلی۔ ریاست میں ٹکڑا بندی قانون میں نرمی، 15 دنوں میں طریقہ کار ظاہر کرنے کا وزیر محصول کا اعلان۔ اور بھارت اور انگلینڈ تیسرا ٹیسٹ کرکٹ مقابلہ آج سے لارڈز میں کھیلا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔